अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो विद नियाज़ भाई। नियाज़ भाई अफ़गानिस्तान से सफ़र करके आए हैं। हम उससे पूछते हैं, मैं अपने इंट्रो में ज़्यादा वक्त नहीं लगाऊंगा। नियाज़ भाई बताइए, वहाँ पर जो अफ़गानिस्तान में सेटअप बन रहा है, तालिबान शुरू में पहुँचते ही उन्होंने मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू कर दिया। पहले करज़ई के साथ मिले, गुलबदीन हिकमतयार के साथ मिले, अब्दुल्ला के साथ मिले और उन्होंने इनको वेलकम कहा। लेकिन इस वक्त जो अबूरी सेटअप बन रहा है अफगानिस्तान में, इन लोगों का नामो निशान नहीं है, इनके लोग नहीं है इस सेटअप में। क्या वजह है, क्या देखा आपने? और भाई इस तरह के जो नया सरपरस्त सेटअप बने इनका, वो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि एक सिस्टम बहाल हो और हुकूमतें, मतलब ये कि आलमी बरादरी उनके साथ राब्ते में हो जाए। बाकी जो हमने वहाँ पे देखा है तो बाकी जो सियासी लोग थे उनके साथ राब्ते में थे। उन्होंने दीगर जो अच्छी अहमियत के हामिल जो सियासतदान थे पिछले अदवार में, उनसे रब्ते किए, उनको मतलब ये कि सेटअप में लाना चाह रहे हैं। लेकिन एक दबाव है इन पे, उनको मतलब ये बताया जा रहा है कि आप अगर तालिबान के नाम से अगर सेटअप आप लोग मतलब जारी रखेंगे तो आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें ऐसे तालिबान जो लीडरशिप है वो ठीक है, उनके जो उलमा है मदारिस से फारिग हैं, लेकिन टेक्निकल बंदा उनके साथ इस तरह बहुत कम है कि वो मतलब वजारतों को मतलब आगे चला सके, इनको रन कर सके। बहुत ज़्यादा मुश्किल, क्योंकि मुल्क है, चलाना है सेटअप है उन्होंने। बिल्कुल। हाँ। तो उनके लिए उन्होंने फिर यही सोचा है कि अच्छी अहमियत के हामिल सियासतदान जो है वो जो मुकम्मल सेटअप हो तो उसमें लाएँ। उसके लिए फिर आर्मी बरादरी जो है वो भी मतलब इनके साथ राब्ते में है, और जो वहाँ पे अफ़गानिस्तान में जो हामिद करज़ई साहब है या मतलब गुलबदीन हिकमतयार है, अब्दुल्ला है, इनके नाम से तो हमारे जो तालिबान लीडरशिप है वो बिल्कुल एलर्जिक है। उनका ये कहना है कि जो पिछले अदवार में उन्होंने करप्शन की हुई है तो हम किसी सूरत उनको नहीं लाएंगे। ये उनका एक इरादा है। वो करप्शन का खात्मा, मतलब उसी तरह तर्ज हुक्मरानी नहीं होगी। बिल्कुल। लेकिन फिर बाज़ मशरान ने ये भी कहा है कि नहीं, हम उसको इतनी इख्तियारात देंगे जो मतलब हमारे साथ वो बैठ के अपने सिस्टम चला सके, न कि उनको हम इख्तियार दें कि वो आके गलत इस्तेमाल करें। तो ये भी देखने में आ रहा है कि राब्ते हैं और उम्मीद की जा रही है कि कुछ ऐसे सियासतदान हैं कि वो सेटअप में शामिल हो जाए। अच्छा, वो शामिल नेक्स्ट जो सेटअप बन रहा है जो उसमें। परमानेंट सेटअप आ रहा है इंशाल्लाह उसमें शामिल करेंगे। अच्छा, ये बताइए कि तालिबान जो मौजूदा लोग आ गए हैं, मुल्ला फलाना मुल्ला फलाना मुल्ला फलाना, आपने क्या देखा? कुछ मुलाकातें की, वो उसमें इदारों को चलाने के हल है वो लोग, या सिर्फ मौलवी हैं इनको बैठाए हैं? बिल्कुल। इस तरह के जो 32-33 बंदों का जो काबीना उन्होंने बनाया हुआ है, उसमें पिछले अदवार में जो तालिबान की हुकूमत रही है तो कुछ बंदे उसमें भी रह चुके हैं, और उसमें ऐसे अफराद हैं जिस तरह इनके मौलाना हसन आखुन जो है वो मतलब सुप्रीम लीडर है इनके, और कंधार के गवर्नर भी रह चुके हैं और शुरा के मेंबर भी रह चुके हैं। एक्सपीरियंस है उनका, कुछ ज़्यादा बंदे नहीं हैं एक्सपीरियंस वाले। इसमें ये है कि कुछ बंदे हम मदारिस से फारिग हैं, उनका यही एक्सपीरियंस है, लेकिन टेक्निकल बंदा इसमें कोई है नहीं जो मतलब बंदा सोचे कि हाँ ये मतलब एजुकेशन चला सकता है या मतलब ख़जाना चला सकता है या मतलब कोई दीगर उमूर हो उनको चलाने के माहिर है, ऐसा कोई ख़ास बंदा इनकी नहीं है। ब्यूरोक्रेसी को किस तरह फील किया आपने? ब्यूरोक्रेसी ठीक है वहाँ पर? ब्यूरोक्रेसी में है मतलब उसमें बेचैनी पाई जा रही है। अभी तक जो है 10% जो मतलब उनके बंदे हैं वो आ रहे हैं वहाँ पे बैठे हुए हैं, लेकिन जो पिछले अशरफ गनी दौर हुकूमत के जितने भी बंदे थे वो मुल्क छोड़ के जा चुके हैं। तो एक ये कि आइनी बहरान है वहाँ पे। अच्छा, वो लोग नहीं? बिल्कुल नहीं। उसका ये है कि हल के लिए उन्होंने भागदौड़ कर रहे हैं, और उन्होंने बार बार ये ऐलान किया वहाँ पे कि जो लोग जा चुके हैं वो वापस आके अपने इदारे संभालें। किसी को मतलब ये कि परेशानी की ज़रूरत नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है। आम माफ़ी का ऐलान कर चुके हैं, उसमें ये सब लोग आ सकते हैं। तालिबान के आम माफ़ी के ऐलान से लोग मुतमईन हैं कि वाकई माफ़ किए हैं? या दाऊद भाई, इस तरह है कि हमारे अफगानियों में ये मसला है कि ऐसे हालात से बाज़ लोग जो है ना एक किस्म का फ़ायदा उठाते हैं। तालिबान आ गए, तालिबान जालिम लोग हैं,
طالبان مطلب یہ کہ لوگوں کو ذبح کرنے والے ذبح کرنے والے ہیں، لیکن درندے میں نے ہیں، بالکل درندے ہیں۔ پچھلے ادوار میں جو طالبان کی حکومت تھی اور اس میں بہت بڑا فرق ہے۔ وہ کیا فرق ہے؟ فرق یہ ہے کہ پچھلے ادوار میں بڑی سختی سے مطلب یہ کہ یہ لوگ بڑی جو وہ کیا کہتے ہیں اس کو بڑے سخت تھے اور پابندیاں لگا رہے تھے، عورتوں پہ پابندیاں، داڑھی رکھنے پہ پابندی، حجام کی دکانیں نہیں چھوڑنا، جس طرح مطلب عورتوں کو با پردہ اور گھر سے نہ نکلنے کی جو پابندیاں تھیں، وہ ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ خواتین جو ہے بالکل اسی طرح عام پہن رہی تھی جس طرح اشرف غنی کے دور میں پہن رہی تھی۔ اچھا، حجام کی دکانیں جو تھی وہ کھلی تھی، وہاں پہ داڑھی رکھنا نہ رکھنا اس دفعہ بڑے پولائٹ طریقے دفاتر سے میں خواتین آتی تھی؟ بالکل دفاتر میں ان کو اجازت ہے، لیکن خواتین خود نہیں آ رہی، ان کو یہ ڈر ہے کہ ہمیں مطلب یہ کہ باپردہ اور اس کا انہوں نے حکم دیے تو ہم مطلب یہ کہ پابندی اسکارف پہنے وہ تو کوئی بری بات نہیں ہے، بالکل، اگر لیکن وہ یہ پابندی وہ اس کو بہت مشکل لگ رہی ہے کہ یہ ہمیں انسانی حقوق اور خواتین کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنے کی ایک کوشش ہے۔ اور وہاں پر تعلیمی اداروں کا کیا حال تھا خواتین کے خصوصاً؟ بالکل ایک اعلان کیا انہوں نے، جو ان کے ہائر ایجوکیشن منسٹر ہے مولانا عبدالباقی حقانی صاحب نے، ان کے ساتھ ہمارا خصوصی ایک انٹرویو بھی ہوا تھا۔ سو میں نے یہی سوچا ہے کہ میں نے پوچھا تھا ان سے کہ یہ جو آپ پابندیاں لگا رہے مخلوط جو ایجوکیشن ہے کو ایجوکیشن کے خلاف، تو کہتے ہیں کہ یہ تو مطلب پچھلا جو ہمارے ادوار میں ہم نے اسی طرح کیا تھا، لیکن تعلیم جو ہے یہ مطلب شریعت کے مطابق ہم کریں گے، پردہ ہوگا درمیان میں، عورتیں الگ بیٹھے گی، لڑکیاں اور بوائز جو ہے لڑکے وہ الگ بنائیں گے، ایک سیٹ اپ بنائیں گے، اور یہ بھی کہا ہے کہ ہم یہ بھی کریں گے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک ٹائم پہ لڑکوں کو پڑھائیں، دوسرے ٹائم میں لڑکیوں کو پڑھائیں، لیکن لڑکیوں کو پڑھانے میں یا خواتین ٹیچرز پر کوئی پابندی نہیں؟ پابندی نہیں ہے، پابندی، لیکن وہ بھی باپردہ ہو کے جو شریعت کے احکام ہیں اس کے مطابق آ کے وہ وہاں پہ کالج اور ہسپتالوں میں نرسز، خواتین ڈاکٹرز، خواتین کو بھی وہاں پہ بھی یہ ان کو حکم دیا گیا ہے کہ آپ باپردہ ہو کے آئیں ہاسپٹل میں اور اپنا وظیفہ جاری رکھیں، اور مطلب کوئی خوف نہیں ہے؟ نہیں، بس یہ 2-3 یونیورسٹی وہاں پہ ہم نے ربانی انسٹیٹیوٹ آف جو ایجوکیشن ہے وہاں پہ ہم نے 400 ٹیچرز جو وہاں سے فارغ ہوئی ہیں وہ اب جا کے یونیورسٹیز اور کالجز میں وہاں پہ ڈیوٹی سنبھالیں گے، تو ہم نے ان سے بھی مطلب بات چیت کی ہے، تو کہنے لگے کہ ہمارا کوئی ایشو نہیں ہے، ہم باپردہ ہو کے اپنا کام جاری رکھ سکتے ہیں، اس میں باپردہ اور بے پردے ہونے سے کوئی مطلب بے پردے ہونے میں بالکل ان خواتین نے کہا ہے کہ بالکل انہوں نے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، طالبان کے نظام میں انہوں نے اپنا کام جاری رکھنے کا فیصلہ کیا۔ اوکے، بہت شکریہ نیاز صاحب آپ کا۔ ناظرین، جیسے کہ نیاز صاحب نے کہا کہ وہاں پر حکومت سیٹ اپ بنانے کے لیے، مستقل حکومت بنانے کے لیے بھی باتیں ہو رہی ہیں، اس وقت تو عبوری سیٹ اپ ہے، اور عبوری سیٹ اپ میں ان کا کہنے کا مقصد یہی تھا کہ شاید کوتاہیاں بھی ہوں گی، لیکن آہستہ آہستہ روم واز ناٹ بلٹ اینڈ ڈے، اور ایک دن میں تمام چیزیں سیٹ نہیں ہو سکتی ہیں، اور اس وقت مکمل سیٹ اپ چینج ہو چکا ہے افغانستان میں، لیکن پھر بھی چلا رہے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات کہ خواتین ایجوکیشن پر کوئی پابندی نہیں ہے، اور خواتین کے پردہ کے بغیر، محرم کے بغیر، جو پہلے طالبان کا جو ایک نظریہ تھا اسی طرح نہیں ہے، وہ چینج ہو گئی ہے، اور یہ اچھی بات ہے کہ اب خواتین کو کام کرنے پر بھی کوئی ان کا مسئلہ نہیں ہے طالبان کا، بچیوں کی تعلیم پر بھی کوئی ان کا مسئلہ نہیں ہے کہ وہ آئیں بیٹھیں، البتہ باپردہ ہو کے عزت اور احترام کے ساتھ، اور خواتین کے لیے بھی یہی ایک چیز ہے خاتون میں کہ وہ اگر ہمارے اسلام کے مطابق اگر پردے کی بات کر رہے ہیں تو میرے خیال میں کوئی بری بات بھی نہیں ہے۔ نیاز بھائی کے ساتھ ہم ایک اور بھی ولاگ کریں گے، اس ولاگ کے بھی اس سے پہلے والی جو ولاگ ہم کر چکے ہیں اس کے جو لنکس ہیں وہ ہمارے ڈسکرپشن میں ہم نے دیے ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک اور ولاگ تک ہمیں اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔